जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सुप्रीम कोर्ट का 3 रुकनी बेंच जस्टिस फायज ईसा काजी साहब की सरबराही में 3 जनवरी को सुनेगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की दरख्वास्त कि हमें लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दी जा रही। और लेवल प्लेइंग फील्ड की वो बुनियाद क्या है तहरीक इंसाफ की कि हमारे उम्मीदवारों को गिरफ्तार किया जा रहा है, हमारे उम्मीदवारों के तजवीज़ कुनिंदे तायद कुनिंदों को गिरफ्तार किया जा रहा है, झूठे और मन घड़त मुकदमे बनाए जा रहे हैं हम पर, हमारे घरों में छापे मारे जा रहे हैं, चादर चार दीवारी का तकद्दुस पामाल हो चुका है, इंसानी हकूक़ के जो हैं वो सारे पामाल हो चुके हैं। इसके अलावा हमारे कागजात नामजदगी कहीं हमें दिए नहीं गए, कहीं हमसे वापस लिए नहीं गए, कहीं छीन लिए गए, कहीं फाड़ दिए गए, और जहाँ जहाँ हम जमा करवा पाए वहाँ अक्सरियत अब हमारे कागजात नामजदगी मुस्तरद हो गए हैं। और इलेक्शन कमीशन पार्टी बन चुका है हमारे ख़िलाफ़, और ब्यूरोक्रेसी जो इलेक्शन करवाने जा रही है इस बार जुडिशल अफसरों यानी एडिशनल सेशन जजों और सिविल जजों की बजाय ब्यूरोक्रेसी इस मरतबा इलेक्शन करवाने जा रही है। तहरीक इंसाफ का कहना है कि ये ब्यूरोक्रेसी हमारे ख़िलाफ़ पार्टी बनी हुई है। 1000 के करीब MPOs आर्डर्स यानी लोग हमारी हरासत हमें गिरफ़्तार करने के आर्डर्स KP ब्यूरोक्रेसी ने जारी किए। 2500 के करीब जो आर्डर्स हैं वो पंजाब ब्यूरोक्रेसी ने जारी किए, और ब्यूरोक्रेसी की अक्सरियत मुस्लिम लीग नून या PDM हुकूमत या शहबाज हुकूमत की लगाई हुई है, और अब निगरान हुकूमत की लगाई हुई है, और निगरान हुकूमत और शहबाज हुकूमत दोनों हमारे ख़िलाफ़ है। तो ये लेवल प्लेइंग फील्ड है जिसकी एक पहली समाअत हो चुकी है फायज ईसा काजी साहब की सरबराही में। और दूसरी इससे पहले भी कायम मकाम चीफ जस्टिस सरदार तारक मसूद, जस्टिस अतर मिनल्ला, जस्टिस मंसूर अली शाह की बेंच में भी ये हो चुकी। इसमें उन्होंने इलेक्शन कमीशन को बुला के कहा, और सुप्रीम कोर्ट ने माना कि अब बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि तहरीक इंसाफ को आप लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दे रहे, लग रहा है इलेक्शन कमीशन काम नहीं कर रहा, लग रहा है इलेक्शन कमीशन जिन जो शिकायत है उन पर काम नहीं कर रहा। बल्कि अतर मिनल्ला साहब ने कहा कि जब उस्मान डार साहब की वालदा के साथ जो कुछ हुआ हम पढ़ चुके हैं, उस पर इलेक्शन कमीशन ने ना निगरान हुकूमत ने कुछ किया। और उसके बाद 3 रुकनी बेंच ने कहा इलेक्शन कमीशन को तहरीक इंसाफ के साथ बैठे और लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से उनकी शिकायत दूर करे। फिर इलेक्शन कमीशन और तहरीक इंसाफ वाले बैठे, और उसके बाद तमाम IGs को ख़त लिखा इलेक्शन कमीशन ने कि तहरीक इंसाफ के लोगों को हरासा ना किया जाए, लेकिन उसके बावजूद कुछ ना हुआ, जिस पर फिर से तहरीक इंसाफ सुप्रीम कोर्ट में है, और अब 3 रुकनी बेंच 3 जनवरी को ये केस सुनेगा। साथ साथ ये भी बताता चलूँ, अभी बात करनी है PTI के वकीलों के आपसी इख्तलाफात जिसकी वजह से सूरत हाल ख़राब होती जा रही है दिन ब दिन तहरीक इंसाफ की। लेकिन उससे पहले ये बताता चलूँ कि तहरीक इंसाफ का ऑनलाइन जो जलसा है या गैदरिंग है वर्चुअल, वो होने जा रही है 7 जनवरी को, जिसमें 2 काम वो करेंगे। एक तो वो पार्टी मंशूर पेश करेंगे, और दूसरा शौकत खानम की फ़ंड रेजिंग करेंगे। दुख की बात यह है कि तहरीक इंसाफ मंशूर भी किसी वो जलसे में या में नहीं पेश कर सकती, और उससे ज़्यादा दुख की बात यह है कि इस्लामाबाद में शौकत खानम जैसा फलाही इदारा जो पूरे मुल्क का इदारा है, जो इमरान खान का नहीं है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का नहीं है, जिसमें लाखों पाकिस्तानियों का इलाज हो चुका है शौकत खानम अस्पताल, और 29 साल से शौकत खानम अस्पताल लाहौर खिदमत कर रहा है पाकिस्तान की, 8 साल से शौकत खानम अस्पताल पेशावर खिदमत कर रहा है, और अब कराची का अस्पताल बन रहा था। कराची के शौकत खानम के लिए फ़ंड रेजिंग होना थी लाहौर में, इस्लामाबाद के मैरियट होटल में, तो वो बिना किसी इल्ज़ाम के या बिना किसी बात के या बिना किसी जवाज़ के वो इस्लामाबाद की इंतज़ामिया ने आखिरी वक्त पे उनकी मुअत्तल कर दिया। यानी शौकत खानम जैसा फलाही इदारा भी फ़ंड रेजिंग नहीं कर सकता इस वजह से कि ये इमरान खान का बनाया हुआ अस्पताल है। ये तो पूरे मुल्क का इदारा है, इसमें तो ये इमरान खान का नहीं, इसकी ज़मीन इमरान खान खुद कहते हैं कि नवाज शरीफ शहबाज शरीफ ने दी, इसमें मुशर्रफ साहब ने भी फ़ंड रेजिंग की, इसमें
قوم فنڈ ریزنگ کرتی ہے، پیپلز پارٹی والے بھی فنڈ دیتے ہیں، مسلم لیگی بھی فنڈ دیتے ہیں، تحریک انصاف والے بھی فنڈ دیتے ہیں، یہ تو پورے قوم کا، اور پورے کوئی نہیں شوکت خانہ میں جا کے پوچھتا کہ آپ مسلم لیگی ہو یا پیپلز پارٹی کے ہو یا تحریک انصاف کے ہو تو آپ کا علاج کریں. وہاں مریض جاتے ہیں، غریبوں کا بھی مفت علاج ہوتا ہے، اور وہاں اسٹیٹ آف دا آرٹ کینسر کا علاج ہو رہا ہے. تو اس لیے خدا کے لیے ان فلاحی اداروں کو بخش دیں. تو لیول پلینگ فیلڈ کی سماعت ہونے جا رہی 3 جنوری کو، اور ساتھ ساتھ میں یہ بتاتا چلوں کہ پاکستان تحریک انصاف کے وکیل خیر سے اب وہ وکیل کم ہو گئے ہیں، سیاستدان زیادہ بن گئے. ان کو کیسوں کا، عدالتوں میں کیسوں کی کم فکر ہوتی ہے، اپنے امیج، اپنی پاپولیرٹی اور میں کی سب سے زیادہ فکر ہوتی ہے. دھڑے بنے ہوئے ہیں. شیر افضل مروت شعیب شہین کو غدار سمجھتے ہیں، شعیب شہین شیر افضل مروت کو کسی قابل نہیں سمجھتے. بیرسٹر گور کو لطیف کھوسا کہتے ہیں کہ میں اس سے زیادہ تجربہ کار ہوں. بیرسٹر گور کی کیا حیثیت؟ اور بیرسٹر گور کہتے ہیں کہ اصل عمران خان کا ترجمان میں ہوں. لہٰذا کوئی علیمہ خان کے قریب ہے، کوئی بشرا بی بی کے قریب ہے، کوئی عمران خان کے قریب ہے، کوئی کہتا ہے کہ جو دوسرا جو ہے یہ اسٹیبلشمنٹ سے ملا ہوا ہے، میں انٹی اسٹیبلشمنٹ ہوں. کوئی کہتا ہے، دوسرا کہتا ہے کہ یہ تو ہماری پارٹی میں پھوٹ ڈالنے آیا، اصل انقلابی میں ہوں، اصل پارٹی کا ترجمان میں ہوں. اور ساروں کا اس وقت فوکس ہے اپنے الیکشن پہ، ٹکٹوں پر. لاٹری نکلی ہوئی ایک طرح کی، کوئی شک نہیں کہ وکیل عمران خان کا بڑی ہیلپ کر رہے ہیں، لیکن اس وقت وکیلوں کی لاٹری نکلی کیونکہ جو حالات ہے پاکستان تحریک انصاف کے، پاکستان تحریک انصاف کے لوگ چھوڑ گئے. تو اب ٹکٹوں کی، ظاہر پاکستان تحریک انصاف مقبول ترین پارٹی ہے، اس کے ٹکٹ پہ جیتنا نسبتاً آسان دکھائی دے رہا ہے. تو لہٰذا ٹکٹوں پہ اپنے الیکشن پر فوکس ہو رہا ہے. ابھی جیسے کل ہی سپریم کورٹ میں لیول پلینگ فیلڈ کی سماعت تھی، بینچ نے وقفہ کیا. اس کے بعد شعیب شہین صاحب کو وقفے کے بعد آنا چاہیے تھا. وہ پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ چلے گئے جہاں ان کے اپنے کاغذات نامزدگی مسترد ہوئے تھے. اس کے سلسلے میں پھر اس کے بعد جب بینچ بیٹھا ہوا تھا، وہ باہر سپریم کورٹ کے باہر پریس کانفرنس کر رہے تھے. خیر اس کے بعد وہ رجسٹرار سے ملے سپریم کورٹ کے، اور 3 تاریخ ہو گئی اور وہ کیس آگے چلا گیا. لیکن جو اس وقت تحریک انصاف کے مسائل ہیں، جو تحریک انصاف کے کیس ہیں، جو عمران خان کے کیس ہیں، اس میں اگر عمران خان کے وکیل سیاستدان بن گئے اور ان کے آپس میں اگر اختلافات نہ ختم ہوئے تو نقصان ہوگا عمران خان کو بھی اور تحریک انصاف کو بھی. ابھی تو مقبولیت کا دھکا لگا ہوا ہے. ابھی تو چونکہ بہت سارے کیسز ایسے ہیں جو مدعی ہے، پراسیکیوشن، ایف آئی اے، نیب، وہ پروو نہیں کر پائی، تو لہٰذا ریلیف ملتا جا رہا ہے. لیکن تحریک انصاف کے وکیلوں کو عدالتوں میں قانونی جنگ لڑنی پڑے گی، نہ کہ سیاسی جنگ لڑنی پڑے گی. ان کو اپنے سیاست، اپنے الیکشن، اپنے ٹکٹوں، اپنے امیج اور اپنے میں سے نکل کے عمران خان اور تحریک انصاف پر فوکس کرنا ہوگا. پاکستان زندہ باد.